समझते हैं अब ये वाहिद फर्नीचर है कि इसको वॉशेबल है, ये वॉशेबल इसको सर्फ लगा के जिस वक्त दिल जाए धो सकते हैं। ठीक तो माशरा बनाया तो शायद यही फर्नीचर था। ठीक हो गया। उसके बाद जो चीज़ें ईजाद हुई हैं वो सब अब तक चली रही हैं। ये खाली चेयर जो बनती है तकरीबन बनती है 11,000। मैं तकरीबन मलिर में तकरीबन 30 साल से वर्क कर रहा हूँ, तो ये तो 200 साल पुराना तकरीबन कदीम फर्नीचर है, तो अब रिटर्न हुआ है। अच्छा। लोग मतलब शायद समझे इसको किया ये कि समझे वो रिक्वायरमेंट बनी कि ये तकरीबन केयरलेस होता है। जबरदस्त हो गया। इसमें जो है ना केयर कोई नहीं होती, धूप वगैरह की, डस्ट की, बारिश की, पानी की। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। आज आप उसको थोड़ा सा रिलैक्सिंग मूड में देख रहे होंगे। तो आज हम पहुंचे हैं एक ऐसे फर्नीचर शॉप पे जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और एंटिक शॉप होती है। तो मालूम करेंगे आप लोग के लिए कुछ प्राइस वगैरह, ताकि अगर आपको अपने पसंद की कोई चीज़ यहाँ से लेनी हो तो आप ईज़िली जो है यहाँ पर आ सकते हैं। करना क्या है आपने भाई? करना वही है कि हमारे चैनल आरिफ जी को आपने सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और कमेंट करके बताना है कि ये वीडियो कैसी लगी। तो भाई सीन फिर ऑन है। अस्सलाम वालेकुम अज़र भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र। अज़र भाई आपकी शॉप तो बहुत खूबसूरत है और बहुत एंटिक चीज़ें आपने रखी हुई हैं, तो हमारे जो व्यूवर्स के लिए आप बताएंगे कि इनके कुछ प्राइस भी आप हमसे जो है ना वो शेयर करें, ताकि लोगों के लिए आसानी हो जाए। और थोड़ा सा जो है ना स्टार्ट के अंदर ही जो है ना इस शॉप का नाम बता दें और एड्रेस गाइड कर दें लोगों के लिए। मुस्तफा मस्जिद बर्फ खाना, सब उर्दू में बेद कहते हैं, अंग्रेजी में केन वुड कहते हैं। ये सिंगल चेयर्स होती हैं, इजी चेयर्स। ठीक हो गया। ये प्लेन में होती हैं। सही। तमाम ये और चीज़ें जो नज़र आ रही हैं आपको, टेबल्स हैं, साइड टेबल्स हैं, कॉर्नर हैं। इसमें तो स्पेस वाइज भी अगर हमसे आप कहें तो मैनुफेक्चरिंग तो बन जाता है इसमें। ज़बरदस्त हो गया। अच्छा, अगर मैं आपसे व्यूअर्स की आसानी के लिए इनके प्राइस मालूम करना चाहूँ इस चेयर के? वैसे तो इसमें 100 किस्म से चेंज प्राइस आते हैं, तो वर्किंग का इस पर डिपेंड होता है। ये सिंपल एक चेयर लगी हुई है। ठीक है। ये तकरीबन 5,000 की पर चेयर होती है। एक चेयर 5,000 की। ठीक हो गया। और जो वो जो राउंड के अंदर लगी हुई है, जो वर्किंग जो एक्सेस हुई हुई है, वो तकरीबन 7,000 पर चेयर बनती है। 7,000 पर चेयर। और इसकी जो ये टेबल है, टेबल जो होती है इसमें तकरीबन 5,000 की बनती है। ये ठीक हो गया। केन वुड में बनी हुई है, इसके ऊपर ग्लास नहीं है। अच्छा, ये जो रखा हुआ है ये क्या है? ये पूरा सेट है टेबल्स का। अच्छा, टेबल्स का सेट है। तीन पीस में है ये। ये छोटा हो गया जी, दो साइड टेबल्स हैं, एक सेंटर टेबल है। जबरदस्त हो गया। और इनके साथ क्या चेयर्स वगैरह होंगी? इनके साथ अपनी मर्जी से जो दिल चाहे वो ऐड करते हैं, जो जैसा स्पेस जैसा रिक्वायरमेंट आपको। इसमें कोई खास एडवांटेज है कि बॉन्डिंग सेट नहीं होता। जबरदस्त। वरना सारे तमाम फर्नीचर में तो आपको पता है बॉन्डिंग सेट होता है। ठीक हो गया। इसमें ये एडवांटेज होती है कि इसमें जो आपको जहन में जहाँ सूट करेगा वो एडजस्ट करेंगे। तो अगर हम इसके साथ कोई सेट बनाना चाहें, चार चेयर लगाना चाहें, बिल्कुल लगा सकते हैं। तो उसके अंदर वही जो प्राइस बताइए आपने, 5,000 होता है इसमें। ठीक हो गया। अच्छा, ये जो वुड का फर्नीचर होता है और ये फर्नीचर में ये काफी थोड़ी कॉस्ट, समझ रहे हैं आप? एक तो ये 200 साल पुराना तकरीबन कदीम फर्नीचर है, तो अब रिटर्न हुआ है। अच्छा। लोग मतलब शायद समझे इसको किया ये कि समझे वो रिक्वायरमेंट बनी कि ये तकरीबन केयरलेस होता है। जबरदस्त हो गया। इसमें जो है ना केयर कोई नहीं होती, धूप वगैरह की, डस्ट की, बारिश की, पानी की। सोफा कम बेड टाइप का रख के जैसे इसमें एक आदमी लेट सकता है। सही। जो लेंथ देख रहे हैं ना आप। जी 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 जी। हाँ। तो इसके प्राइस तकरीबन 20,000 की बनती है कंप्लीट। ये 20,000 होता है इंक्लूड कुशन्स वगैरह। इसमें बस ये कि ग्लाफिंग अपनी मर्जी से कर ली जाती है। सही। वो उतार ग्लाफ से ये एडवांटेज होती है कि वॉशेबल हो जाता है। जबरदस्त। हाँ। एक सेकंड। अच्छा अज़र भाई, ये सीट जो रखी हुई है, दो सीट्स हैं। जी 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 जी। इनके साथ मतलब है कि बढ़ाने को 2 सीट का, 3 सीट का, जो इसी शक्ल में बनेगा वो। ठीक हो गया। हाँ। पर सीट होता है, तकरीबन 8,000 रुपए की पर सीट होती है। ठीक। टेबल्स वगैरह जो कुछ इंक्लूड करना चाहिए वो अलग से। हैंगिंग चेयर होती है। ठीक है। मगर ये आजकल ये आर्टिफिशियल तौर पे ये स्टैंड इसके साथ इजाद कर दिया गया। मगर इसमें लगने के बाद सिर्फ ये है कि इसकी वर्किंग जो है
یہ مختلف شیپ، یہ سائز کا بھی اس کے اندر ہوتا ہے سین، یہ کیا ہے؟ بالکل بالکل سائز، جیسے ابھی اس وقت یہ والا جو ہے نا، یہ ایک طریقے سے فل سائز کہلاتا ہے، صرف اس لیے کہ اس میں کوئی تقریباً نارملی جو حجم ہوتے ہیں ایکسس وہ اس میں آ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب اس میں جیسے نارمل میرے آپ کا جو حجم نظر آ رہا ہے یا سمجھتے ہیں نارمل حجم ہوتا ہے، اس کے لیے یہ ویڈتھ ہوتی ہے اس کی۔ صحیح صحیح، یہ والی یہ ویڈتھ ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اگر بیبی کی طرف بچوں کی طرف جاتے ہیں اس میں، اس کا حجم اور کم ہو جاتا ہے۔ زبردست۔ اگر اس والے کی میں پرائز معلوم کرنا چاہوں، یہ جو ہے یہ خالی چیئر جو بنتی ہے تقریباً بنتی ہے 11,000۔ نہیں، اس وقت پورے فل کنڈیشن کمپلیٹ، یہ اسٹینڈ جو ہوتا ہے تو 7,000 کے بنتے ہیں۔ یہ جو اسٹینڈ ہے یہ الگ سے ہوگا؟ 7,000 کا اسٹینڈ بنتا ہے، کسی میں بھی آپ لگا سکتے ہیں۔ 90% اصلی یوز جو ہے تو اس پہ ہی بنتا ہے، سیلنگ کے اوپر۔ اچھا، سے آپ پہ لگنے کے بعد جو ہے یہ صرف چیئر ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور وہ بھی صرف دو پرپز تک 90% آتے ہیں، کہ یا تو اسٹڈی کریں گے یا ٹی وی دیکھیں گے۔ زبردست ہو گیا۔ اس سے زیادہ اس کو اگر رائٹ یا لیفٹ کی طرف رونگ کریں تو یہ اسٹینڈ گر جاتا ہے۔ تو یہ دونوں کمپلیٹ کتنا خرچہ ہو گیا؟ کمپلیٹ تقریباً 19,000 کا بنتا ہے۔ 19,000 کا ہو گیا۔ اچھا، یہ تمام اسی طریقے سے؟ یہ بڑا خوبصورت لگ رہا ہے۔ یہ بالکل ابھی خالی ہینگنگ چیئر میں ہوتا ہے 13,000 روپے۔ نام فرمے بنے ہوئے ہیں آپ نے، اور یہ بالکل اوریجنل ہینڈ ورک ہے نا سارا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ راک، یہ جو چیئر ہے، یہ بھی وہی ہینگنگ چیئر ہے؟ ہینگنگ چیئر ہے یہ، پلین میں، سمپل میں۔ اس کے بھی پرائز وہی تقریباً؟ نہیں، اس میں کاسٹ کم ہو جاتی ہے، ورکنگ کم ہوتی ہے، کاسٹ کم ہو جاتی ہے۔ یہ کتنا؟ 9,000 کا بنتا ہے۔ 9,000 کا۔ ڈریسنگ ٹیبل وغیرہ؟ یہ ڈریسنگ ٹیبل بنائیے کین وڈ میں۔ صحیح ہو گیا۔ اس کے کیا پرائز ہو جائیں گے؟ یہ تقریباً 9,000 روپے کی ہو۔ اچھا اظہر بھائی، یہ جو زبردست سیٹ جو نظر آ رہا ہے، یہ فائیو سیٹر ہی ہے یہ؟ ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کے کیا پرائز ہو جائیں گے؟ تقریباً 12,000 روپے پر سیٹ بنتا ہے۔ 12,000 پر سیٹ ہے، یعنی کہ سنگل سے 60,000 تک آئی تھنک یہ چلا جائے گا۔ فائیو سیٹر بنتا ہے۔ پوری فریمنگ جو ہے وہ وڈ کی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ نیٹنگ جو ہے وہ کین کی ہے، نیٹنگ تو اپنی مرضی پہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ بانڈنگ نہیں ہے۔ صحیح ہے۔ تو یہ والا 60,000 کا ہو گیا۔ یہ تو وہی 8,000 کی پر چیئر ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ چیزیں تو آپ کے پاس بہت زیادہ خوبصورت ہیں، ماشاء اللہ سے بہت زبردست شاپ ہے آپ کی، اور یقیناً ہماری ویورس کو پسند بھی آئے گی۔ کچھ اس فرنیچر کے حوالے سے لوگوں کو تاریخ تھوڑا سا ایک دو تین لائن کی آپ بتائیں۔ یہ تو جیسے میں جہاں تک سمجھتا ہوں، تقریباً جتنے بھی ویورس ہیں سب کو ہی مطلب یہ پتا ہوگا کہ جس وقت معاشرہ بنایا تو شاید یہی فرنیچر تھا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو چیزیں ایجاد ہوئی ہیں وہ سب اب تک چل ہی رہی ہیں، آ رہی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ قدیم جیسے موویوں میں بھی دیکھیں گے، کہیں بھی آپ دیکھیں گے اس کو، اور جہاں تک ہمارے علم میں جن ملکوں میں یہ وڈ پیدا ہوتی ہے وہاں تمام اس کے مرحلے مکانات وغیرہ فلور کے حساب سے بنتے ہیں۔ ماشاء اللہ، مقصد یہ کہ بالکل جو پرانے لوگ ہیں اور جو سمجھتے ہیں، جن کو بڑے، جن کے جو بڑے تھے انہوں نے اگر کوئی آئٹم ایسا یوز کیا تھا وہ اب بھی اس میں انٹرسٹ لیتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اب یہ واحد فرنیچر ہے کہ اس کو واشیبل ہے، یہ واشیبل، اس کو سرف لگا کے جس وقت دل چاہے دھو سکتے ہیں۔ اس پہ آپ نے دیکھا 99% گراس پہ یہی فرنیچر یوز ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب گراس پہ یہ کہ صبح اوس ہے، دوپہر کو دھوپ ہے، رات کو ڈسٹ ہے۔ صحیح۔ اب یہ تمام چیزیں اگر سہ جائے کوئی چیز تو یہ چیز ہے، آپ سمجھتے ہیں یہی ہوتی ہے۔ زبردست ہو گیا۔ اپروچ ہوتی ہے، جن کی بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے لوگ لے لیتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ریٹ کاسٹ کا بھی کوئی اتنا ڈفرینس آج کل کے مہنگائی کے دور میں اتنا نہیں ہے۔ اچھا، یہ آپ کی شاپ کتنی پرانی ہے یہاں پہ؟ میں تقریباً ملیر میں تقریباً 30 سال سے ورک کر رہا ہوں۔ 30 سال سے، اور اسی فیلڈ کے اندر ہی یہاں پر تقریباً۔ تو بہت شکریہ، آپ ہمارے چینل کے لیے کچھ کہنا چاہیں عارف جی؟ نہیں، انشاءاللہ آپ کو چینل کو اللہ تعالیٰ ترقی دے، دوسرا یہ کہ جو خیالات آپ کے اچھے ہیں ان کو ترقی دے۔ ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو آسانیاں دے اللہ تعالیٰ۔ چلیں، بہت شکریہ۔ تو گائز، آپ نے دیکھا کہ آج عارف جی نے آپ کے لیے جو ہے نا زبردست قسم کے جو فرنیچر کی شاپ تھی اس کا وزٹ کیا۔ چینل عارف جی کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ یہ ویڈیو کیسے لگی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا وہی نعرہ کہ پاکستان زندہ باد۔